वेलकम डियर स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे एजुकेशनल फिलॉसफी ऑफ जॉन डेवी। पहले थोड़ा सा लाइफ स्केच डिस्कस कर लेते हैं। लाइफ स्केच सिंपली मीन्स हालात ज़िंदगी, मीन्स कब कहाँ पैदा हुए, क्या किया है अपनी लाइफ में, वो सारा कुछ हम इसमें डिस्कस कर लेंगे। तो पहले जो जॉन डेवी था, ही वाज एन अमेरिकन फिलोसफर, साइकोलॉजिस्ट एंड अ प्रैक्टिकल टीचर। ही वाज बोर्न इन वोरमाउंट in England in 1859. He got graduation from University of Vermont in 1879. उसके बाद उन्हें पीएचडी की डिग्री हासिल की है फ्रॉम जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी। उसके बाद वो लेक्चरर रहे हैं यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन में, और ये रहे हैं वहाँ 1894 तक। उसके बाद इसी साल में 1894 में ही वाज अपॉइंटेड एज द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ फिलासफी एट यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो। उसके बाद 1896 में ही हैज़ फाउंडेड अ लेबॉरेटरी स्कूल। एक स्कूल बनाया इन्होंने जिसमें ये एक्सपेरिमेंट्स करते थे। यही वो स्कूल है जिसकी वजह से उसको पूरी दुनिया में फेम हासिल हुई है, मतलब मशहूर हुए पूरी दुनिया में। यही वो स्कूल था। उसके बाद in 1904 ही वो बिकेम द प्रोफेसर ऑफ फिलासफी एट कोलंबिया यूनिवर्सिटी। और ये पोजीशन तब इसी पोजीशन में वो तब तक रहे जब तक कि उसकी डेथ हुई है, कब, 1952 में। और उसकी जो मशहूर पब्लिकेशंस है, या वी कैन से हिज फेमस बुक्स आर चाइल्ड दिस द स्कूल एंड द चाइल्ड, moral principles in education, democracy and education. These are some important publications of जॉन डेवी। अगर हम कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन की बात करेंगे, जो जॉन डेवी की डेफिनेशन ऑफ एजुकेशन है, तो जॉन डेवी ने कहा है कि एजुकेशन इज़ द डेवलपमेंट ऑफ ऑल दोज कैपेसिटीज़ विच विल एनेबल हिम टू कंट्रोल हिज एनवायरनमेंट एंड फुलफिल हिज पॉसिबिलिटीज़। तो उन्होंने कहा कि एजुकेशन का मकसद है कि एक बच्चे में वो सारी कैपेसिटीज़ डेवलप करना, उसे इस काबिल बनाना कि वो अपने एनवायरनमेंट को कंट्रोल कर सके और अपनी ज़रूरतों को फुलफिल कर सके। तो अगर हम एम्स ऑफ एजुकेशन की बात करेंगे, जो जॉन डेवी ने बोला है कि व्हाट शुड बी द एम्स ऑफ एजुकेशन, तो उन चीज़ों को अगर हम डिस्कस करेंगे तो उन्होंने कहा है कि फर्स्टली उन्होंने कहा है कि जो देयर आर नो फिक्सड एंड अल्टीमेट एम्स ऑफ एजुकेशन, बिकॉज जॉन डेवी जो है वो प्रैग्मेटिस्ट है। तो प्रैग्मेटिज्म का ऑलरेडी कहना ही था कि देयर शुड नॉट बी फिक्सड एंड अल्टीमेट एम्स ऑफ एजुकेशन। एजुकेशन का कोई फिक्सड एम नहीं होना चाहिए। तो इनका भी यही कहना था कि एजुकेशन का कोई भी फिक्सड एम नहीं होना चाहिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट एम्स जो जॉन डेवी ने बताए हैं, उनमें से जो पहला है दैट इज क्रिएशन ऑफ वैल्यूज़। तो उन्होंने कहा है कि दीज वैल्यूज़ आर नॉट फिक्सड और एब्सोल्यूट। उन्होंने कहा है कि जो वैल्यूज़ है, जैसे आइडियलिज्म वाले कहते थे कि वैल्यूज़ आर फिक्सड, लेकिन जो जॉन डेवी था उन्होंने कहा है कि वैल्यूज़ फिक्सड नहीं है, दे आर नॉट एब्सोल्यूट। इंसान मैन क्रिएट्स वैल्यूज़ विच आर रिलेटेड टू टाइम एंड स्पेस। इंसान वैल्यूज़ खुद क्रिएट करता है और वो डिपेंड होते हैं किस पे, टाइम और स्पेस पे। मतलब विद द पैसेज ऑफ टाइम वो वैल्यूज़ भी चेंज होते हैं, और किस जगह पे आप किस चीज़ को वैल्यू दे रहे हो वो भी वैरी हो जाता है। उसके बाद मैक्सिमम ग्रोथ। The aim of education is to provide the conditions for better, maximum and harmonious growth. तो उन्होंने कहा है कि एजुकेशन का मकसद है कि एक इंसान में हारमोनियस डेवलपमेंट हो जाए, उसमें मैक्सिमम ग्रोथ हो जाए, मीन्स उसकी सारी डायमेंशन जो है उनकी पर्सनैलिटी की वो डेवलप होनी चाहिए। देन हारमोनियस डेवलपमेंट ऑफ द इंडिविजुअल, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एम ऑफ एजुकेशन। आपको पता ही है कि जो ऑल राउंड डेवलपमेंट या हारमोनियस डेवलपमेंट जिसे हम कहते हैं कि एजुकेशन सारी क्वालिटीज़ डेवलप करनी चाहिए एक इंडिविजुअल में, वेदर इट इज़ फिजिकल, सोशल, स्पिरिचुअल, एस्थेटिक, वट एवर, ऑल दोज कंडीशन शुड बी डेवलप्ड इन ए स्टूडेंट और इन ए इंडिविजुअल। उसके बाद उन्हें कहा है कि सोशल एफिशिएंसी शुड बी अनदर एम ऑफ एजुकेशन, मीन्स एजुकेशन इज बेसिकली कंसर्न विद द प्रोडक्शन ऑफ सोशली एफिशिएंट इंडिविजुअल्स। मीन्स एजुकेशन का मकसद होना चाहिए कि हमें सोशली एफिशिएंट इंडिविजुअल मिलनी चाहिए, मीन्स समाजी काबिल, जो समाज में एडजस्ट हो जाए, जो समाज को सुधारे, जो समाज में के वैल्यूज़ की रिस्पेक्ट करे, जो जिनमें समाजी वैल्यूज़ डेवलप हो जाए। ये एक और मकसद होना चाहिए एजुकेशन का। रिच प्रेजेंट लाइफ। तो जॉन डेवी का कहना है कि जैसे ये प्रेगमेटिस्ट था, प्रेगमेटिस्ट वाले ऑलरेडी बोलते थे कि पास्ट इज़ डेड। तो डेवी का भी कहना है कि एजुकेशन शुड डेवलप in child all those qualities of head and heart which will enable him
ٹو میک دا پریزنٹ لائف آف دا چائلڈ ریچر. تو انسان کی جو پریزنٹ لائف ہے وہ بیٹر ہونی چاہیے. تو ایجوکیشن کی بدولت سے یا ایجوکیشن کی مدد سے ایک انڈیویجول کی جو پریزنٹ لائف ہے وہ بیٹر ہونی چاہیے. تو یہ بھی جان ڈیوی کا کہنا تھا. دین پراپر ایڈجسٹمنٹ. تو جان ڈیوی کا کہنا تھا کہ دا مین پرابلم بفور ہیومن بیگز از اے پرابلم آف ایڈجسٹمنٹ. ایجوکیشن شوڈ ہیلپ ان ایڈجسٹمنٹ اینڈ مینپولیٹنگ دا انوائرمنٹ. تو انہوں نے کہا ہے کہ ایک انڈیویجول کے سامنے, ایک اسٹوڈنٹ کے سامنے جو بڑی پرابلم آج سامنے آ رہی ہے وہ آ رہی ہے پرابلم آف ایڈجسٹمنٹ. تو ایجوکیشن کی بدولت سے, ایجوکیشن کی مدد سے ایک انڈیویجول کو مدد ملنا چاہیے ایڈجسٹ ہونے میں یا انوائرمنٹ کو مینپولیٹ کرنے میں. So these were the some important aims of education according to John Dewey. Now we will discuss the concept of curriculum according to John Dewey. تو جان ڈیوی جو تھا انہوں نے بھی وہی پرنسپل بتائے ہیں جو پریگمیٹسٹ والوں نے بتائے ہیں کہ یہ ان پرنسپلز کا آپ خیال رکھو وین ایور یو ہیو ٹو کنسٹرکٹ اور فریم دا کیریکولم. تو اس میں جو پہلا پرنسپل ہے دیٹ از پرنسپل آف یوٹیلیٹی. جیسے میں نے آپ کو پہلے آلریڈی بولا ہے کہ یوٹیلیٹی مینز یوزفلنس, مینز اونلی دو سبجیکٹ شوڈ بی انکلوڈیڈ ان دا کیریکولم وچ آر یوزفل, وچ ہیو سم یوٹیلیٹی. مینز وہی سبجیکٹس ہونے چاہیے جو یوزفل ہو, جن کی یوٹیلیٹی ویلیو ہو, جو انسان کو مدد کرے ان کی پرابلمس کو سالو کرنے میں. دین پرنسپل آف فلیکسیبلٹی. According to John Dewey, it is better for the curriculum to be flexible and not predetermined and rigid. تو جان ڈیوی کا بھی کہنا یہی تھا کہ جو کیریکولم ہے وہ فلیکسیبل ہونا چاہیے, وہ ریجڈ نہیں ہونا چاہیے, وہ چینج ہونا چاہیے ود دا چینج آف ٹائم. وہ اس قابل ہونا چاہیے جس میں ہم چینجز کو اکاموڈیٹ کر سکیں. اس کے بعد پرنسپل آف چائلڈس ایکسپیرینس مینز وہی سبجیکٹس ہونے چاہیے دیٹ آر اکارڈنگ ٹو دا ایکسپیرینس اور اکارڈنگ ٹو دا انٹرسٹ آف دا چائلڈ. پرنسپل آف کوریلیشن آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو بھی سبجیکٹس آپ کیریکولم میں رکھ رہے ہو دے شوڈ بی کوریلیٹڈ, دے شوڈ بی انٹیگریٹڈ. دیز آر سم بیسک پرنسپلز آف کیریکولم کنسٹرکشن اکارڈنگ ٹو جان ڈیوی. ناؤ میتھڈس آف ٹیچنگ جو جان ڈیوی نے بتایا ہے اس میں انہوں نے پہلا بتایا ہے کہ لرننگ بائی ڈوئنگ. ڈیوی ایڈوکیٹڈ that learning by doing method in his scheme of education in which he child learns the best when he himself performs actions related to particular subject. means انسان یا ایک بچہ جو ہے وہ تب اچھا سیکھتا ہے جب وہ خود کوئی ایکشن پرفارم کرتا ہے. تو جب بھی آپ کو پڑھانا ہے تو آپ کیا لرننگ بائی ڈوئنگ کے ذریعے پڑھاؤ. پروجیکٹ میتھڈ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پروجیکٹ جو ہم بچوں کو دیتے ہیں 5-6 بچوں کو پروجیکٹ کے ذریعے ہم پڑھاتے ہیں, ان کو ایک پروجیکٹ دیتے ہیں, وہ مل جل کر کام کرتے ہیں تو بعد میں اس پروجیکٹ کو سبمٹ کرتے ہیں. دین پارٹیسپیشن ان کلیکٹیو ایکٹیویٹیز مینز وہی مل جل کر کام کرنا. یہاں اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ایکسپیریمنٹل میتھڈ. تو انہوں نے بولا کہ آل لرننگ should come as a byproduct of experiment means experimentation means جو بھی لرننگ ہو وہ بائی پروڈکٹ ہونا چاہیے کس چیز کا, ایکسپیریمنٹیشن مینز ایکسپیریمنٹ کے ذریعے ہمیں بچوں کو سمجھانا ہے, پڑھانا ہے. تو دیٹ ویر دا میتھڈس آف ٹیچنگ. ناؤ وی ول ڈسکس دا رول آف ٹیچر ایز گیون بائی جان ڈیوی. جو ڈیوی تھا, ڈیوی gives teacher a very important place in the educational process. He considers teacher a friend, helper and a guide. تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ انہوں نے ٹیچر کو کافی زیادہ امپورٹنس دی ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ ایک ٹیچر جو ہے وہ ایک فرینڈ ہے, ایک گائیڈ ہے اور ایک ہیلپر ہے. اے ٹیچر مسٹ بی پروفیشنلی ٹرینڈ اینڈ ایفیشینٹ پرسن. انہوں نے کہا کہ جو ٹیچر ہے وہ خود بھی ایک پروفیشنلی ٹرینڈ پرسن ہونا چاہیے اور وہ بہت زیادہ قابل ہونا چاہیے فار اور وی کین سے ٹو ڈسچارج ہز ڈیوٹیز سکسیزفلی, تاکہ وہ اپنا جو فرض ہے وہ اچھی طرح سے انجام دے. اکارڈنگ ٹو جان ڈیوی ٹیچر از اے ریپرزینٹیو آف گاڈ ان دا سوسائٹی. جان ڈیوی نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ٹیچر ہے دیٹ از اے ریپرزینٹیو آف گاڈ ان دا سوسائٹی. So these were some important we can say important aspects of John Dewey's educational philosophy. Hope you have understood. Thank you.